सूरज की किरणें हर जगह फैली हुई थी। अलीगढ़ की रौनक बरकरार थी। पठान हवेली में इस वक्त नाश्ते की तैयारी हो रही थी। नौकर अपने कामों में व्यस्त थे। खाने की मेज पर मुखिया कुर्सी पर दादाजी सरदार अहमद खान मौजूद थे। दाहिनी तरफ बड़े बेटे सरफराज अहमद खान और उनकी पत्नी रशीदा बेगम थी, जिनके 2 बच्चे थे, 28 साल का बेटा नावेद खान और 24 साल की बेटी लरीबा खान। बाई तरफ छोटे बेटे जुनेद अहमद खान थे, जिनकी पत्नी बेटी की पैदाइश पर ही चल बसी थी। उनकी एक ही बेटी थी जो घर में सबसे छोटी और नावेद को छोड़कर सबकी लाडली थी, उमेजा खान उर्फ उम्मी। बच्चे कहाँ हैं रशीदा? रशीदा ने दादाजी के आगे चाय रखी थी जब उन्होंने सवाल किया। नावेद को गांव की ज़मीनों पर जाना था तो वो सुबह जल्दी चला गया। लारिबा को सैलून जाना था तैयार होने, नावेद के साथ ही चली गई थी। और उम्मी का तो पता ही है, सुनती कब है वो किसी की। नाश्ते के बगैर ही यूनिवर्सिटी चली गई। दादाजी के साथ ही सरफराज खान मुस्कुराए थे। रशीदा बेगम ने उम्मी को माँ से बढ़कर प्यार किया था। वो उनकी सगी औलाद जैसी थी, इसलिए उसे कभी माँ की कमी महसूस नहीं हुई थी। खैर, कल हमारी लारिबा अपने घर की हो जाएगी। ज़रा नावेद मियाँ के लिए भी कोई मुनासिब लड़की ढूंढे। शादी की उम्र हो चुकी है कब की उसकी। दादा ने चाय का घूंट लिया था। दादाजी, वो तो उम्र गुजार कर ही मानेगा। काम में ऐसे व्यस्त रहता है जैसे ये सब खड़ा ही उसने किया हो। हर कोई उसके आते ही बौखला जाता है कि छोटे खान आ गए, काम में लग जाओ। सरफराज खान की बात और अंदाज ऐसा था कि सब हंस पड़े थे। हाँ भाई, मानना पड़ेगा, हमारा लड़का सख्त है, एक टांग पर निचोड़ता है सबको। मजाल है जो कोई काम के वक्त एक सेकंड भी खाली बैठे उसके होते। जुनेद खान ने भी अपना हिस्सा डाला था। अरे रशीदा, उसके लिए लड़की ढूंढो, कहीं रोबोट ही ना बन जाए मेरा पोता। लारिबा की शादी के फौरन बाद उसकी रस्म करो, उम्र हो रही है उसकी। दादाजी वाकई गंभीर थे। जी अब्बा जान, मैंने कहा तो है राहिला बाजी को कि बताए कोई रिश्ता, अब थोड़ा समय तो लगेगा ही। वो सरफराज खान की प्लेट में पराठा रख रही थी। और लारिबा, उम्मी को देखा। वो हफ्सा थी, काले घुंघराले बाल और ब्लू जीन्स पर घुटनों तक टोप गले में स्कार्फ लपेटे। हफ्सा उम्मी की बेस्ट फ्रेंड थी। लारिबा ने नाम में सर हिलाया था। कहाँ चली गई है ये लड़की? अगला लेक्चर शुरू हो जाना है, क्या करूँ मैं? वो बालकनी से नीचे देखने लगी जब किसी ने उसकी आंखों पर हाथ रखा। नरम मुलायम हाथ नीली नीली रोशन आंखों में फैली। वो एक चुलबुली और खूबसूरत आवाज से मुस्कुराई। उमेजा की आंखें बहुत नशीली थी, हफ्सा ने जुमले पर कहा था, फिर उसकी आंखों से हाथ हटाए। उमेजा हंसी थी। हफ्सा ने आंखें खोली तो वो वही थी, सीधे लंबे भूरे बाल जो उसकी कमर तक आ रहे थे, गोरी रंगत, दिलकश आंखें नक्श। और जो चीज़ किसी को भी उसकी तरफ देखने पर मजबूर करती थी वो थी उसकी गहरी नीली आंखें जो किसी को भी पिघला देती। इन पर लंबी पलकें, वो बिल्कुल कोई गुड़िया लगती थी, बेहद खूबसूरत, नाजों से पली। उमेजा जुनैद अहमद खान शाह हवेली की चहेती। इस वक्त वो सादे लाल सलवार कपड़ों में थी, शिफॉन का दुपट्टा गले में था। ये इसलिए क्योंकि ये वुमेन यूनिवर्सिटी थी। मेल प्रोफेसर के सामने इसी रूप में रहना था और बालों की भी चोटी करनी थी, पर दुपट्टा भी आ जाना था और चेहरे पर काला मार्क्स भी। अब उमेजा जुनैद खान को कोई इतने प्यार से बुलाएगा तो उमेजा कैसे नहीं आएगी? उमेजा ने मासूमियत से अपना दुपट्टा हवा में लहराते फक्र से बोली। हफ्सा हंसी। हूर परी की एक्टिंग हो गई हो तो क्लास में चलें। नहीं, तुम जाओ, मैं फैजान से मिलने जाऊंगी, कॉल की थी उसने। उमेजा अदा से बाल लहराती बोली थी। हफ्सा का मुंह बना था। उम्मी, आज फिर बंग? अभी पिछले हफ्ते तो गुम हुई थी, वो चिड़ी थी। महबूब के दीदार से मन थोड़ी भरता है लड़की, तुम्हें क्या पता, मोहब्बत की हो तो पता चले। वो फुल ड्रामे के साथ ये डायलॉग बोली थी। हफ्सा ने उसके बाजू पर चुटकी काटी थी। हाँ करो मोहब्बत, तुम्हारे इस हलूक खान जैसे कजन को पता चल गया ना तुम्हारी इन मोहब्बत के किस्सों का, पठान हवेली में ही दफनाएगा तुम्हें। और उस फैजान को तो लगता है यूनिवर्सिटी की दीवार पर लटका देगा, इबरत बनाकर। कुछ डर नहीं लगता अपने कजन से? हमेशा तो पिटने वाली हुई थी, जब प्यार किया तो डरना क्या मेरी जान। और नावेद भाई बेवजह रोब डालते हैं मुझ पर, बस जलते हैं क्योंकि वो मुझसे प्यार करते हैं, तवज्जो देते हैं। फैजान से जब मेरी शादी होगी तब तुम देखना सबको जवाब मिल जाएगा। उम्मी ने अपनी जिद नहीं छोड़ी थी। उफ, तुम्हें समझाना बेकार है। अच्छा, कब तक आओगी? आखिरी लेक्चर से पहले आ जाऊंगी। मेरी हाजिरी तुम्हारे जिम्मे है। बाय और लव यू मेरी जान। उम्मी उसके गले लगी और वहां से चली गई। फिर हफ्सा अपनी क्लास के लिए चली गई। वो हमेशा उम्मी की खुशहाली के लिए ही दुआ करती थी। हवेली के आगे काली गाड़ी आकर रुकी।
دروازہ کھلا اور وہ باہر نکلا، کاندھوں پر شال درست کرتا وہ پورچ سے ہوتا دروازے سے داخل ہوا تھا۔ اسے آتا دیکھ نوکروں کی نظریں جھک گئی تھی۔ اس کا روب اتنا تھا، لمبا قد، کثرتی وجود، بال اچھے سے سیٹ اور کالی آنکھیں جن پر لمبی مڑی پلکیں سایہ کیے ہوئے تھی۔ بے شک وہ ایک خوبصورت مرد تھا۔ سلام کرتا ہوا وہ آگے بڑھا تھا۔ رشیدہ بیگم آواز پر مڑی تھی جب ان کی کالی آنکھوں میں روب نہیں ادب تھا۔ رشیدہ بیگم مسکراتی اس تک آئی تھی۔ وہ پیار لینے کو جھکا تھا۔ انہوں نے اس کا ماتھا چوما تھا۔ اوپر والا تمہیں لمبی زندگی دے، بہت کامیابی دے میرا بچہ۔ وہ بس مسکرایا تھا۔ آؤ بیٹھو، میں کھانا لگا دوں۔ نہیں، میں کھا کر آیا ہوں، بس چائے کا کہیں وہی پینے آیا ہوں۔ اچھا ابھی کہتی ہوں، تم بیٹھو۔ وہ مسکراتی کچن میں گئی تھی۔ 2 منٹ بعد واپس آئی تھی تو ناوید صوفے پر ٹانگ چڑھائے بیٹھا تھا۔ رشیدہ بیگم کو موقع اچھا لگا تو وہ صوفے پر آ بیٹھی تھی۔ ناوید نے فون رکھ دیا۔ بیٹا جی، شادی کے بارے میں کیا سوچا ہے؟ تیاریاں ہو رہی ہیں، رات تک گھر سج جائے گا، وہ مسکراتا کہہ رہا تھا۔ رشیدہ بیگم نے اسے گھورا تھا، وہ مسکرایا۔ بیٹا جی، ماں کے پیروں میں جنت کے ساتھ چپل بھی ہوتی ہے۔ اب کی بار وہ ہنسا تھا۔ ابھی نہیں کرنی مجھے اماں، پہلے بہن کی کروا دوں، پھر اپنی سوچوں گا۔ میرے پاس ویسے بھی ان سب کے بارے میں سوچنے کا سمے نہیں ہے۔ وہ جیسے بیزار ہوا۔ کوئی پسند ہے؟ میں آپ کو ایسا لگتا ہوں؟ ہرگز نہیں، ابھی تھوڑا رک جائیں، آپ جہاں کہیں گی کر لوں گا، آپ کی پسند پر بھروسہ ہے مجھے۔ وہ تو میں کر لوں گی، پر کچھ تو پسند ہوگی کہ تمہاری بیوی ایسی ہو، کچھ تو بتاؤ۔ رشیدہ بیگم نے مسکراتے کہا تھا۔ ناوید نے چند پل سوچا، مسکرایا اور پھر ان کی طرف دیکھا۔ شکل و صورت میں مجھے کوئی لینا دینا نہیں ہے، آپ جانتی ہیں، بس آپ کی طرح خوش مزاج ہو، اس گھر کو سنبھالے، سب کا خیال رکھے، کردار اچھا ہو، شریف ہو، اچھے برے کی تمیز ہو، بات کرنی آتی ہو، سمجھدار ہو، بس یا کچھ اور؟ رشیدہ بیگم نے پوچھا تو ناوید نے مسکراتا چہرہ موڑ لیا تھا۔ شرماتے ہوئے بھی پیارے لگتے ہو، میں ڈھونڈتی ہوں۔ پھر وہ اٹھ کر چلی گئی۔ ناوید ان کی بات پر نہ جانے کب تک بیٹھا ہنستا رہا، پھر خود کو دوبارہ گمبھیر کیا۔ حد کرتی ہیں آپ۔ پھر چائے آ گئی تو اس نے کپ اٹھا لیا۔ بیٹا، خاور کو میں نے کچھ رسم کا سامان لینے بھیجا ہے، لاربا تیار بیٹھی ہے، سیلون، اسے لے کے آؤ۔ کچن سے آواز آئی، جی لے آؤں گا۔ امی کب آئے گی؟ کہہ رہی تھی ایکسٹرا کلاس ہے، دیر سے آئے گی۔ وہ کچن سے نکل کر اب نوکروں کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی ایکسٹرا کلاس زیادہ ہی نہیں ہونے لگی۔ اس نے خالی کپ میز پر رکھا تھا۔ چلے میں دونوں کو لے آؤں گا۔ پھر اٹھا، اپنا فون اور چابی اٹھائی۔ میں جا رہا ہوں، کوئی کام ہو تو کال کر دیجیے گا۔ پھر وہ سلام کرتا، شال درست کرتا نکل گیا۔ رشیدہ بیگم کی زبان پر دعائیں ہی دعائیں تھی۔ تم نے کہا تھا تم گھر والوں سے بات کرو گے۔ امیزہ خفا سی منہ پھیلائے بیٹھی تھی۔ فیضان اس کے ساتھ بیٹھا، بلو جینس پر کالی ہائی نیک اور اسکن لیدر جیکٹ پہنے، بالوں کو جیسے سیٹ کیا ہوا خوش مزاج لڑکا تھا۔ یار کروں گا ہی، پر ابھی نہیں کر سکتا نا، تم سمجھو۔ فیضان، لاربا آپی کی مہندی ہے آج، تمہاری فیملی آئے گی نا، تم انہیں امی اور پاپا سے ملوانا، میں بھی اچھے سے ملوں گی، کوشش تو کرو۔ امی نے فیضان کا ہاتھ پکڑا تھا۔ فیضان نے مسکرا کر اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ تم مجھ سے پیار کرتی ہو نا؟ بولو۔ پیار کرتی ہوں۔ امی نے ہاں میں سر ہلایا تھا۔ تو بس پھر بھروسہ رکھو مجھ پر، تمہیں بہت جلد اپنے نکاح میں لے لوں گا۔ امی بس مسکرائی تھی۔ خود سے زیادہ بھروسہ ہے مجھے تم پر، اور میں وہ بھروسہ کبھی نہیں توڑوں گا۔ امی ہنسی تھی، اس کے دل کو تسلی ہوئی تھی۔ کیا کھاؤ گی بتاؤ، کیا منگواؤں؟ مجھے پتا ہے تم نے ناشتہ نہیں کیا ہوگا۔ تبھی امیزہ کو حفصہ کی کال آئی تھی۔ اس نے رک کر اٹھائی۔ بولو ہسو، ہسو کی بچی مرو گی آج تم۔ وہ ہلاکو خان یونیورسٹی کے باہر کھڑا ہے۔ کیا؟ ناوید بھائی وہاں کیا کر رہے ہیں اس سمے؟ وہ تو بوکھلائی ہوئی کھڑی ہوئی تھی۔ فیضان ایک دم پریشان ہوا۔ ہسو، اگر یہ مذاق ہے نا تو باجی سمے دیکھو، چھٹی ہو چکی ہے اور وہ پورے سمے پر باہر آ چکے ہیں۔ ایڈمن آفس سے کال آئی ہے ان کی اور مجھے آرڈر آیا ہے کہ تمہیں بلا کر لاؤں۔ اب بتاؤ میں کیا کروں؟ حفصہ بری طرح برس رہی تھی اس پر۔ حفصہ میری پیاری بہن، کوئی بہانہ لگا دو، میں 5 منٹ میں بیک گیٹ پر آتی ہوں، تمہیں تمہاری مانو بلی کی قسم، امی کو آج بچا لو، ابھی میری شادی بھی نہیں ہوئی یار۔ فیضان ہنسا تھا۔ امی نے اسے گھورا، کیا یار مجھے کیوں پھنساتی ہو ہر بار؟ اچھا میں دیکھتی ہوں تو بہت جلدی، پر اس نے فون رکھ دیا۔ امی نے اپنا بیگ اٹھایا، یار مجھے جانا ہوگا، شام میں سمے پر آ جانا، پیارا سا تھوڑا تیار ہونا۔ وہ بائے کرتی جا چکی تھی۔ ناوید گاڑی کے بونٹ کے آگے پریشانی میں چکر لگا رہا تھا۔ اسے یہاں کھڑے 15 منٹ ہونے کو تھے اور امیزہ کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ خان صاحب، بچی چلی گئی ہوگی، آپ گھر پر تو پتہ کریں، گارڈ اسے دیکھ کر بولا۔ اسے لینے میں ہی آنے والا تھا، ایڈمن کال کی تھی آنے سے پہلے میں نے اسے، وہ کیسے چلی گئی؟
آپ جائیں اور دیکھیں اسے یا اس کی دوست کو، وہ بات کر رہا تھا۔ جب دروازے سے امی نکلی تھی، وہ بیگ تھامتی باہر آئی تھی تو دونوں نے اسے دیکھا۔ ناوید کا چہرہ دیکھ کر ڈر لگ رہا تھا، اسے لگ رہا تھا جیسے ابھی مار دے گا۔ ناوید کی طرف دیکھنے سے پرہیز کرتی گاڑی میں پیچھے جا بیٹھی۔ آگے بیٹھنے کی ہمت کم سے کم آج تو وہ نہیں کر سکتی تھی۔ ناوید نے غصہ قابو کیا اور گاڑی میں آ کر بیٹھا اور گاڑی اسٹارٹ کی۔ اندر سو گئی تھی؟ تمہیں پیغام نہیں ملا تھا کہ لینے آئے ہیں تمہیں؟ یہ تنگ کرنے کا شوق ہے؟ ناوید نے زبان کے زہر دکھانے شروع کر دیے تھے۔ اگر یہ بات کوئی اور کہتا تو امیزہ ضرور جواب دیتی، پر سامنے کوئی اور نہیں، ناوید سرفراز خان تھا۔ ایکسٹرا کلاس تھی نا ناوید بھائی؟ امی کو بتایا تھا میں نے۔ آگ لگا دو اس ایکسٹرا کلاس کو۔ گھر کا ایک ایک کونا دلہن کی طرح سجا تھا۔ گیندے کے پھولوں کی سجاوٹ، سنہری لائٹ، دلہن کا سجا اسٹیج جہاں اس وقت لاریبا دلہن بنی بیٹھی تھی۔ خوبصورت ہلکا گلابی غرارہ ساڑھ دوپٹہ سر پر سیٹ تھا، پھولوں والے گہنے، ہلکا میک اپ، وہ واقعی پری لگ رہی تھی۔ وہ سشیل اور شرمیلی سی تھی، مزاج شانت اور گھریلو تھا، اور امی اس کا بالکل الٹا تھی، ضدی، چلبلی، پورا گھر سر پر اٹھانے والی، سب کی لاڈلی۔ مطلب ناوید کو چھوڑ کر اسے اس گھر میں جو بھی نہیں بھاتا تھا وہ تھی امی۔ اس کے لیے وہ منہ پھٹ، بدلحاظ اور ضدی تھی۔ جو مزاج اسے نہیں پسند تھا، جو مزاج اسے پسند نہیں تھا لڑکیوں کا۔ عورتیں ڈھولکی بجا رہی تھی، جوان لڑکیاں دلہن کے ارد گرد جمع اسے تنگ کر رہی تھی۔ عورتوں کا انتظام اندر تھا جبکہ مردوں کا لان میں۔ شادی کے زیادہ تر ذمہ داریاں ناوید نے خود لی تھی، اس لیے وہ اچھا خاصا ویست تھا۔ وہ اپنی پیاری بہن کی شادی میں کوئی کمی نہیں چاہتا تھا، اس لیے ہر کام سب کے سر پر کھڑا ہو کر کروا رہا تھا۔ سفید سلوار قمیض پر بلیک واسکٹ پہنے وہ کافی اچھا لگ رہا تھا۔ دلہے کی رسم لان میں تھی تو مرد وہاں ویست تھے۔ انہی مردوں میں فیضان بھی اپنے والد کے ساتھ کھڑا تھا، مگر اس کی توجہ گھر کے داخلی دروازے پر تھی جو امیزہ کا انتظار کر رہا تھا۔ امیزہ کمرے سے تیار ہو کر نکلی تھی، ہلکے جامنی گاؤن پر، اپنے بھورے بال کرلی کیے، ماتھے پر بندیا اور کانوں میں جھمکے، خوبصورت میک اپ کیے وہ کوئی پری لگ رہی تھی۔ اس کا روپ آج قیامت ڈھا رہا تھا، اور اس کی وہ گہری نیلی آنکھوں میں لگا سفید کاجل اس کی آنکھیں اور بھی بڑی کر رہا تھا۔ اگر وہ کسی کو پلکیں اٹھا کر دیکھتی اور مسکراتی تو واقعی سامنے والے کو مار دیتی۔ ادھر دیکھ اور بتا کیسی لگ رہی ہوں؟ امی نے حفصہ کو بلایا تھا۔ آفت لگ رہی ہے، فیضان تو گیا یار۔ امیزہ نے مسکراتے ہونٹ کاٹے تھے، شاید یہ اس کے شرمانے کا انداز تھا۔ چل نیچے چلے، رسم شروع ہو جائے گی۔ حفصہ نے اس کا بازو پکڑ لیا۔ تو چل، میں 2 منٹ میں آئی۔ فیضان کو دروازے پر بلایا ہے، بس اسے اپنا لک دکھا کر آتی ہوں۔ جا بہن جا، گرا میرے جیجو پر بجلیاں۔ اس کا کاندھا تھپ تھپاتی حفصہ نیچے جا چکی تھی۔ اب امی اس کی بات پر شرمائی اور نیچے گئی۔ شکر ہے سیڑھیاں اترتے سامنے ہی دروازہ تھا اور باقی سب گھر کے برآمدے میں تھے جو داہنی طرف تھا۔ وہ تیزی سے نیچے اتری تو گاؤن ہوا میں جھول رہی تھی، جسے اور بھی حسین بنا رہی تھی۔ دروازے تک جاتے اس کے کاندھے پر پن کیا دوپٹہ دروازے میں اٹکا تھا، مگر فیضان کو سامنے دیکھ کر اس نے بے دھیانی میں دوپٹہ کھینچا۔ فیضان، اس نے آواز دی تو فیضان نے اس کی طرف دیکھا اور وہ پل کے جھپکنا بھول گیا۔ اسے واقعی اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، وہ بہت ہی زیادہ حسین لگ رہی تھی۔ اس سے پہلے وہ اور قدم آگے لیتی، سیڑھی سے اترتی کسی نے اس کے بازو پوری طاقت سے اندر کھینچا تھا، اور اس جھٹکے میں اتنی جان تھی کہ وہ اندر کھینچتی چلی گئی آسانی سے۔ کون ہے؟ ناوید نے ایک جھٹکے میں اس کے منہ پر ہاتھ رکھا اور اس کا چہرہ دیکھا تو امیزہ کے پیروں سے جان نکل گئی۔ وہ لمبا قد گھورنے والا حلوق خان اس کے دیوار سے لگائے اس کا منہ بند کیے، اس کے اتنے قریب کھڑا تھا کہ اس کی سانسیں تک محسوس کر سکتا تھا۔ اس نے گمبھیر سی آنکھوں کو اپنی خوبصورت معصومیت سے بھری نیلی آنکھوں سے دیکھا تھا، پر ایک سیکنڈ بھی انہیں کالی آنکھوں کی تپش محسوس نہ کر سکی اور نظریں جھکا گئی۔ چند سیکنڈ لگے تھے اسے ہوش آنے کے لیے۔ ناوید فوراً اس سے پیچھے ہوا اور ایک انسان جتنا فاصلہ بنایا، جبکہ امی ابھی تک جتنا ہو سکے دیوار میں گھسی تھی۔ یہاں اس کا چہرہ واقعی شرم سے سرخ تھا۔ اتنا قریب تو فیضان بھی نہیں آیا تھا۔ فیضان کون ہے؟ وہ ہوش میں آتا اپنے گمبھیر سخت لہجے میں آ چکا تھا۔ اسی پر امیزہ کو اپنی قبر بندی نظر آئی۔ گونگی ہو یا زبان کٹ گئی ہے، کس کو آواز لگا رہی تھی دروازے میں کھڑے؟ امیزہ کی ہمت نہیں ہوئی اس کو چہرے کی طرف دیکھنے کی، دل زور سے دھڑک رہا تھا، آواز نکالنا مشکل تھا۔ وہ میں بھائی، میں بس وہی کھڑی تھی، ایک بچے کو دے رہی تھی۔ کیوں؟ کیا کام تھا؟ سخت روبدار لہجہ، امیزہ کی تو جان ہی نکل رہی تھی۔ اندر کرسیاں چاہیے تھی 2-3، بس وہ منگوانی۔ اس کے دماغ اور منہ میں جو آیا وہ بول گئی۔
नावेद खान के माथे पर बल पड़े। मैं अंदर से आ रहा हूँ ना, अगर कुछ चाहिए हो तो मुझे बता देती, खुद बाहर क्यों आई? अकल नहीं है तुम में? बाहर कितने मर्द खड़े हैं और तुम इतना सच कर यहाँ चौराहे पे खड़ी हो ताकि हर किसी की नज़र तुम पर पड़े। उसे उमेशा पर शदीद गुस्सा आया था। सॉरी भाई, अब ख्याल रखूंगी। इतनी बेइज्जती पर उसका सारा मूड खराब हो गया था और उसे रोना आ रहा था। उसकी आवाज़ भर्राई हुई थी, जो महसूस कर नावेद ने लहजा काबू किया। अंदर जाओ और अब मुझे बाहर नजर ना आओ तुम ऐसे। उमेशा बिना कुछ कहे तेजी से मुड़ी। जब नावेद के तसुरात जरा अजीब हुए, वो चेहरा दूसरी तरफ कर गया। उम्मी रुको। न चाहते हुए भी उसकी आंखों में आंसू लिए उम्मी रुकी और झुके चेहरे के साथ सिसकी दबाए मुड़ी। नावेद ने उसे बिना देखे अपनी शॉल उतारी और उम्मी की कांधे पर डाली। उम्मी ने उसकी अचानक हरकत पर सुर्ख आंसू से भरी नजर उठाकर नावेद खान को देखा, जिसने एक नज़र उसकी सुर्ख आंखें देखी और चेहरा मोड़कर पीछे हो गया। अब जाओ। और साथ ही नावेद खान बाहर निकल गया। उम्मी ने बच्चों जैसी शक्ल बनाई। शॉल को देखा था, आंसू शॉल पर गिरे थे, तब वो इन कतरों से गीली हुई थी। उसे शदीद गुस्सा आया और एक झटके में उसने शॉल फेंक दी। समझता क्या है खुद को? वो चीख रही थी जब पीछे हफ्सा आई। उम्मी, क्या कर रही हो? सब बुला रहे हैं। उसने उम्मी को अपनी तरफ मोड़ा तो वो रो रही थी। हफ्सा परेशान हो गई। ओए क्या हुआ, रो क्यों रही हो? फिर हफ्सा की नज़र उमेशा के कांधे पर गई। हाय ऊपर वाला, ये फट कैसे गया? उम्मी, इतना बड़ा सुराग, ये तो सिलाई ही उधड़ गई। उमेशा ने अपना बाजू आगे करके पीछे से कांधा देखा था। उसका मुंह और बुरा बना था। आंसू और गिरने लगे। मेरा नया जोड़ा, उफ, अब मैं क्या करूं? सारी उनकी गलती। ऊपर वाला करे उनको सबसे बुरी बीवी मिले। मेरा इतना प्यारा जोड़ा फट गया। अम्मी, अब वो बच्चों की तरह रोते अपनी माँ की तलाश में अंदर बरामदे में गई थी और हफ्सा उसके पीछे दौड़ी थी। कल मेहंदी रात 2 बजे तक चली थी और आज सब 9 बजे के बजाय 11 बजे उठे थे। हफ्सा रात यहाँ रुकी थी और उमेशा की नियत उसे वलीमे तक यहाँ रोकने की थी। बाकी इजाज़त लेने के लिए दादी और पापा हैं। दोनों बच्चों को दादाजी की सिफारिश मिल गई थी और खैर से नोटिस भी मिल जाने थे। अब सब नाश्ता कर रहे थे। 3 बच्चों की वजह से घर में अच्छी खासी रौनक थी। हाँ, बीच बीच में रुखसती का सोचकर सब रोने भी लग जाते थे। खास तौर पर रशीदा बेगम रोई तो सरफराज खान भी थे। आप ही हसन भाई को कहिएगा कि 2 सालियां हैं तो जेब जरा भर कर लाएं। उमेशा ने अपना मुंह खोला था तो दादाजी समेत बाकी सब हंस रहे थे, जबकि लारिबा उसे घूर रही थी। पापा, इसे समझा दे, वहाँ कोई बदतमीजी न करे, इसे कुछ पता नहीं चलता, बिना सोचे बोलती है। लारिबा ने अपने साथ बैठे अपने वालिद का कांधा हिलाया था, जबकि सरफराज साहब बस हंस रहे थे। हो, आप ही तो अभी से ससुराल की हो गई, कम से कम बहन जैसी कजिन का आखिरी हक तो जाते जाते दे दें। दुआएं ही दूंगी आपको, मुंह के तेवर चढ़ाती वो बोली थी और सब हंस पड़े थे। पापा, आज आप ही के साथ ही मेरी और हफ्सा की भी सैलून की बुकिंग करवा दें, मैं भी वहीं से तैयार होंगी। घर में बहुत देर हो जाती है, आधा फंक्शन वैसे ही गुजर जाता है। गुड़िया, इतनी जल्दी कैसे? जुनेद खान ने उसे समझाना चाहा। क्यों, बारात तुम्हारी है, चुप करके घर हो जाओ। जो दुल्हन है उसे दुल्हन लगने दो। लारिबा ने उम्मी की बात पर उसे घूरा था, साथ उसके कांधे पर हाथ मारा। उम्मी का मुंह खुला था। लारिबा ने तेवर चढ़ाए थे और दोनों ऐसी ही थी। ताई, अम्मी, ताया जान, आप कहे ना। ताई जान प्लीज कह देना आप, मैं थक जाती हूँ। अच्छा अच्छा मेरा बच्चा, मैं कहता हूँ। नावेद बेटा, इन बच्चियों का शौक है तो करवा दो। कोई नहीं, बच्ची का दिल रख लो, मुझे मेरी बच्ची हंसती मुस्कुराती चाहिए। सरफराज खान ने मुस्कुराकर नावेद को कहा। वो बिना कुछ कहे खाने पर झुका था। उसे इस लड़की के ड्रामों में कोई दिलचस्पी नहीं थी। उम्मी नहीं, इसकी। हफ्सा ने उम्मी को समझाना चाहा, पर उम्मी ने उसे कोहनी मारी। मुंह बंद कर। नावेद उठा, मुंह साफ करता। ठीक है पापा, मैं करवा दूंगा। फिर जाने से पहले उम्मी को देखा, जो खुशी से खिल उठी थी। सिर्फ हफ्सा की, और वो साथ ही उमेशा को आग लगाकर हंसता निकल गया। दादाजी, ये क्या, मुझे भी जाना है। उमेशा को तो दुगनी आग लगी थी। सब जोर से हंसे थे। बेटा तंग कर रहा है नावेद, तुम्हारी भी करेगा, दादाजी ने तसल्ली दी। उमेशा तो भन गई थी। बारात धूमधाम से आई थी। हर रस्म में उमेशा ने खूब लूट मचाई थी। वो बहन और साली दोनों का हक वसूल कर रही थी। फिर निकाह हुआ और सफ़ेद शेरवानी में नावेद स्टेज पर था और लारिबा से साइन नावेद ने करवाए थे। खुद जाकर भाई होने का हक अदा किया। फिर उसने लारिबा के सर पर हाथ रखा। सब रोए थे। उमेशा ने न रोने की कसम खाई थी, पर वो भी रो पड़ी थी। फिर लारिबा को स्टेज पर लाया गया। सब अच्छे से हुआ था। फिर रुखसती हुई थी। रुखसती के दौरान भी सब लारिबा से मिलते रोए थे। दादाजी ने उसे गाड़ी में बिठाया, सर पर हाथ रखा और फिर उसे रुखसत किया। गाड़ी जा चुकी थी और अब उन सबको वापस हवेली जाना था।
حویلی اب ویران سی محسوس ہو رہی تھی۔ کل والی رونق اب نہیں تھی۔ امیزہ بار بار روئی تھی اور حفصہ اسے ٹیشو دے دے کر تھک گئی تھی۔ دادا جی جنید خان سے کچھ بات کر رہے تھے کہ کمرے پر دستک ہوئی۔ آ جائیں۔ رشیدہ اور سرفراز خان اندر آئے۔ ابا جی آپ سو تو نہیں رہے؟ وہ دراصل ہمیں بات کرنی تھی بہت ضروری۔ وہ جنہوں نے چند پل دیکھا، پھر بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ دونوں کرسی پر بیٹھ گئے۔ رشیدہ نے بات شروع کی۔ ابا جی رقیہ باجی کا پتہ ہے نا آپ کو؟ مستاق صاحب کی بیگم۔ آج بات کی انہوں نے مجھ سے رشتے کی ناوید کے لیے۔ ابا جی الجھے تھے۔ جنید خان بھی دھیان سے تھے۔ ابا جی ناوید کے لیے بھی اور ہماری امیزہ کے لیے بھی آپ نے دونوں بچوں کے لیے رشتے پیش کیے ہیں انہوں نے، اور سچ بتاؤں تو وہ بچہ مجھے کافی مناسب لگتا ہے۔ سرفراز صاحب نے بات بڑھائی۔ ان کی بچی رانیہ ہے نا، بہت ہی سلچی اور اچھی بچی ہے۔ دونوں بچوں کی پرورش میں کوئی کمی نہیں ہے۔ جنید خان نے مسکرا کر ابا جی کو دیکھا تھا۔ رشیدہ اور سرفراز خان مسکرائے تھے۔ ابا جی میرا دل تو پوری طرح راضی ہے اس رشتے پر، آپ کیا کہتے ہیں؟ جنید خان نے اپنی سوچ ظاہر کی۔ دادا جی مسکرائے۔ آپ لوگ چھان بین کر لو، بچوں کی رضامندی پوچھ لو، مجھے تو ان رشتوں پر کوئی اعتراض نہیں۔ وہ تینوں خوش ہوئے تھے۔ چلے میں کل ہی بات کرتی ہوں دونوں سے، پھر جواب دیتی ہوں رقیہ کو۔ سب رات 12 بجے ولیمے سے واپس آئے۔ امیزہ نے سیدھا اپنے کمرے کا راستہ دیکھا تھا جب رشیدہ بیگم ان کے پیچھے کمرے میں آئی تھی۔ حفصہ ہول سے ہی گھر چلی گئی تھی۔ امی کیا ہو گیا ہے؟ مجھے نیند آ رہی ہے، امیزہ نے جمائی لیتے ہوئے کہا۔ بیٹا تم سے ضروری بات کرنی ہے، ادھر بیٹھو۔ انہوں نے امیزہ کو اپنے پاس بٹھایا تھا۔ امیزہ بیزاری سے بیٹھ چکی تھی۔ تمہیں رقیہ آنٹی سے ملوایا تھا نا بارات پر، وہ جن کی بیٹی کے ساتھ بات کر رہی تھی تم؟ امی نے بیزاری سے ہاں میں سر ہلایا۔ ہاں یاد ہے، وہ جمائی لیتی اکٹ آئی تھی۔ رشیدہ بیگم کو اور جوش آیا تھا۔ ہاں تو وہ ان کا ایک بیٹا ہے زہیب۔ اب امیزہ کی آنکھیں ذرا کھلی تھی۔ لڑکے کا ذکر ماؤں کی زبان پر ایک ہی مقصد کے لیے آتا ہے۔ بیٹا ان لوگوں نے تمہارا رشتہ مانگا ہے اپنے بیٹے زہیب کے لیے۔ رشیدہ بیگم کے اس دھماکے پر کون سی نیند کون سی بیزاری، امیزہ کے دل کو ہارٹ اٹیک آیا تھا۔ امی یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میرا رشتہ کیوں؟ وہ تو ایک دم بوکھلائی۔ رشیدہ بیگم تو اس کے اس روپ پر حیران ہوئی۔ امی کیا ہو گیا ہے؟ رشتہ ہے تمہارا، لڑکا بہت اچھا ہے، سلجھا ہوا ہے، عزت کرتا ہے، سمجھدار ہے، سب سے بڑی بات انہیں تمہارے پڑھنے سے بھی کوئی اعتراض نہیں۔ ابھی صرف نکاح ہوگا، تمہاری ڈگری ہو جائے گی، پھر شادی ہوگی۔ وہ سب سمجھا رہی تھی اور امیزہ کو جھٹکا لگا تھا۔ امی نکاح؟ یہ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ ابھی تو آپ ہی کی شادی ابھی ہوئی ہے، ساتھ ہی میرا نکاح۔ امیزہ کو لگ رہا تھا اس کا دماغ پھٹ جائے گا۔ ناوید کا بھی نکاح ساتھ ہوگا رانیہ سے۔ گھر میں سب کو پسند آیا ہے رشتہ۔ ٹھیک ہے، کوئی جلد بازی نہیں، تم وقت لو، سوچو۔ ظاہر ہے اتنا سب ہضم کرنے کے لیے تو وقت چاہیے۔ رشیدہ بیگم نے اس کا سر چوما اور اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ امیزہ کچھ بولنے کے لائق نہ رہی۔ زہیب سجے گا میری بچی کے ساتھ، چاند سی جوڑی بنائی ہے اوپر والے نے۔ وہ مسکراتی جا چکی تھی۔ امیزہ چاہ کر بھی کچھ نہ بول سکی۔ اس کی امی جا چکی تھی اور اب اس کی آنکھوں میں نمی تھی اور وہ فیضان کے علاوہ کسی اور کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ نہیں، میں کل ہی فیضان کو بتاؤں گی، وہ ایسا نہیں ہونے دے گا۔ ایسے کیسے میں کسی سے بھی شادی کر لوں؟ اس نے درستی سے آنکھیں پوچھی تھی، پھر لیٹ گئی۔ اسے صبح کا انتظار تھا۔ ناوید کو آج خاص طور پر زمینوں پر جانے سے روکا تھا اور خاکی رنگ کی شلوار قمیض میں گھٹنوں پر ہاتھ رکھے وہ بس بات کا آغاز انتظار کر رہا تھا۔ سامنے دادا جی اور سرفراز خان موجود تھے جو اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ تم نے پھر کیا سوچا رانیہ کے بارے میں؟ سرفراز نے بات کا آغاز کیا۔ کامون پاپا کیا ہو گیا ہے؟ کیوں سب ہاتھ دھو کر پیچھے پڑ گئے ہیں؟ ایسی بھی کیا جلدی ہے؟ ہو جائے گی شادی۔ ناوید نے اپنی کن پٹی مسلی۔ رشیدہ بیگم نے بات کی تھی تم سے، کیا جواب دیا تم نے؟ دادا جی بہت گمبھیر تھے۔ کیا کہنا تھا میں نے؟ آپ لوگوں نے سب تو طے کر لیا ہے۔ وہ ایک دم ہڑبڑایا تھا۔ رشیدہ بیگم نے آ کر چائے کی ٹرے میز پر رکھی، پھر ناوید کو دیکھ کر نمی سے مسکرائی تھی۔ چائے پیو ناوید میاں، ٹینشن تھوڑی دور کرو، تم تو گھبرا ہی گئے۔ سرفراز خان نے ناوید کو تنگ کیا تھا۔ ناوید نے شکایتی نظروں سے دادا جی کو دیکھا تھا۔ وہ ہنس رہے تھے۔ ابا جی ناوید کو رانیہ پسند آئی ہے، وہ راضی ہے۔ رشیدہ بیگم نے سب کو خبر دے دی۔ ناوید نے صوفے سے ٹیک لگائی تھی۔ اس کا دل کر رہا تھا گھر میں موجود سب چیزوں کی گنتی کرے، صرف پسند آئی ہے، بہت زیادہ پسند آئی ہے۔ سرفراز خان نے پھر اس سے مذاق کیا تھا۔ پاپا کیا آپ بھی؟ دادا جی آپ دیکھ رہے ہیں نا؟ نہ چاہتے ہوئے بھی ناوید مسکرایا تھا تو گال پر گڈھا نمایاں ہوا تھا۔ میں جا رہا ہوں، مجھے کام ہے، آپ لوگ دیکھ لینا جو کرنا ہے۔ وہ اٹھا تھا۔ اچھا جی، تو جناب نے شرمانا بھی سیکھ لیا۔ ارے ابھی تو بس رشتے کی بات ہوئی ہے اور ہمیں تو نیا روپ ہی دیکھنے کو مل گیا ناوید سرفراز کا۔
सरफराज खान ने वो टांग खींची थी। नावेद अब क्या ही करे, उसके वालिद कोई मौका नहीं छोड़ते। सब हंसे थे। दादाजी उठे और नावेद की तरफ आए। मेरा पोता खुश है तो और क्या चाहिए, आओ गले लगो अपने दादाजी के। नावेद मुस्कुराता उनके गले लगा था। मुबारक हो नावेद मियाँ, रिश्ता पक्का हो गया है तुम्हारा। शुक्रिया दादाजी। फिर सरफराज खान ने उसे गले लगाया था। नावेद मियाँ अब किसी के मियाँ होने वाले हैं। पापा देख लें, अब आप ज्यादा ही टांग खींच रहे हैं मेरी, ये ज्यादा हो रहा है। दोनों बाप बेटा हंसे थे। दादाजी और रशीदा खुश थे। रशीदा बात करो रुकैया से, फिर बच्चे तो राजी है, कोई अंगूठी की रस्म, कोई मीठा कुछ करे फिर। अब्बा जी मैं अभी करती हूँ। वो जा चुकी थी, बाकी तीनों बात करने बैठ चुके थे। ऐसे कैसे तुम्हारा रिश्ता तय कर दिया और तुमने एक लफ्ज भी नहीं बोला? उम्मी मना क्यों नहीं किया? फैजान ने तो उमेजा की दी खबर पर सर पीटा था। वो दोनों उसी बेंच पर थे। फैजान सब बहुत जल्दी हुआ, मुझे कुछ समझ नहीं आई। नावेद भाई का भी साथ रिश्ता हुआ है, सब घर में राजी हैं, ऊपर से उनके साथ ही निकाह। उमेजा की बात पर फैजान को झटका लगा। निकाह? उम्मी तुम्हारा दिमाग खराब है, कौन सा निकाह? बंद करो ये तमाशा, घर जाकर इनकार करोगी। फैजान मैं क्या कहकर इनकार करूं, क्या कहूं? आज सुबह भी अम्मी ने पूरा जोर दिया है, सब राजी है रिश्ते पर। वो मुझसे वजह पूछेंगे, मैं क्या कहूंगी? उम्मी ने अपनी गीली आंखें मली थी। उम्मी तो क्या तुम उस लड़के से शादी कर लोगी? बोलो, तुम्हें कोई एतराज नहीं है? फैजान को जैसे हैरत हुई थी उमेजा की बात पर। कभी भी नहीं, मैं तुम्हारे अलावा किसी और का सोच भी नहीं सकती। ऐसे क्यों कह रहे हो? उमेजा के रोने में रवानी आई और उसने खुद को जरा शांत किया। अच्छा उम्मी रोना बंद करो, आंसू साफ करो, हम कुछ सोचते हैं। रोना तो बंद करो यार। उसने उम्मी के आंसू हाथ से साफ किए, फिर उसका चेहरा अपनी तरफ किया था। अपने घर में मेरे बारे में बता सकते हो? उम्मी ने उसकी तरफ देखा तो उसकी आंखों में गिला था। तुम अपने घर बता सकते हो, रिश्ता भेज सकते हो, मेरे बाप से आकर मेरा हाथ मांग सकते हो। फैजान कुछ न बोल सका, वो खामोश था। अगर ये कर सकते हो तो मैं भी घर बता सकती हूँ, पर अगर तुम नहीं कर सकते तो मैं भी अपने घर वालों की नज़र में गिर नहीं सकती। मुझे उनकी इज्जत की परवाह है। उम्मी के लहजे में सख्ती थी। तुम जानती हो मेरी बाप से नहीं बनती, फिर भी तुम मुझे ताने दे रही हो। बजाय इसके कि मेरे साथ हल निकालो, तुम लड़ रही हो। फैजान को भी अब की बार बुरा लगा। तो बताओ ना मैं क्या करूं? मेरा रिश्ता तय हो रहा है, कल वो लोग तारीख लेने आ रहे हैं, 1 हफ्ते में निकाह तक बात आ जाएगी। मैं कैसे शांत हो जाऊं, बता दो मुझे। उम्मी अब और तपी थी। उम्मी अगर हमारे घर वाले ना माने तो क्या तुम मेरे साथ भागोगी? फैजान की इस अचानक बात पर उमेशा खड़ी हुई थी। फैजान भी खड़ा हुआ था। ये तुम क्या कह रहे हो फैजान? एक ही हल है उम्मी, मेरे अब्बा नहीं मानेंगे, मुझे पता है, पर मैं तुम्हें किसी सूरत में खोना नहीं चाहता। हम भाग जाएंगे, मैं तुम्हारी जिम्मेदारी उठा सकता हूँ, तुम्हारा पूरा ख्याल रखूंगा, हर खुशी दूंगा, तुम्हें कोई कमी नहीं होने दूंगा। फैजान ने उम्मी का हाथ अपने हाथ में लिया था। उम्मी उछल सी गई उसके अल्फाजों में। उसे फैजान पर खुद से ज्यादा भरोसा था, पर वो इतना बड़ा धोखा कैसे दे सकती थी अपने घर वालों को? दोनों फैमिलीज से मिलने के लिए एक फार्म हाउस बुक किया था, जो दादाजी का ही कहा था, ताकि बच्चे एक दूसरे से मिलने जान ले और बड़े सब मामला सेट कर लें। लारिबा भी अपने शौहर के साथ वहाँ मौजूद थी। इस वक्त सब डाइनिंग टेबल पर बैठे खाना खा रहे थे। बड़े तो खुशी में अपनी बातों में लगे थे। जुएब, हसन और नावेद भी अपनी बातों में लगे थे। रानिया और लारिबा हम उम्र थे तो उनकी भी बन गई थी। इनमें जो बुझा सा था वो थी उम्मी। उसे किसी चीज़ में दिलचस्पी नहीं थी, ना कुछ अलग लग रहा था। वो इस वक्त गुलाबी सूट में थी, बालों को लूज करली किए थे, हल्का सा मेकअप। वो काफ़ी खूबसूरत लग रही थी कि जुहैब चाहकर भी नजरें नहीं हटा पा रहा था। उसका तो दिल आ गया था उमेशा पर, जबकि दूसरी तरफ रानिया और नावेद की बात मुश्किल 2 बार ही नजरें मिली थी, और नावेद ने अभी तक उसे ठीक तरह से देखा भी नहीं था, जबकि वो ठीक सामने थी। यही बात रानिया को बेहद पसंद आई थी। मेरा ख्याल है बच्चों को एक दूसरे से कुछ पूछना हो तो पूछ लें, अगर आप लोग जाकर बात कर लो तब तक हम भी बात कर लें। रुकैया बेगम ने अपनी बात सामने रखी तो किसी को भी एतराज़ नहीं हुआ। नावेद ने अब रानिया की तरफ देखा था। उसने सफ़ेद सूट पहन रखा था और दुपट्टा सर पर सेट था, जिससे उसके काले बाल नजर आ रहे थे। रानिया ने नावेद की नज़रें महसूस की तो उसकी तरफ देखा। नावेद फौरन नज़रें झुका गया। आपको कोई इशू तो नहीं है मेरे साथ अकेले में बात करने में? रानिया की नज़रें अपने हाथ पर थी, वो सुन रही थी। अगर आपको एतराज़ ना हो तो क्या हम यही बात कर सकते हैं? वो अभी निकाह नहीं हुआ ना? तो मतलब मैं बस। रानिया का चेहरा सुर्ख हुआ था शर्मिंदा से। नावेद की उसकी बात समझकर खुलकर हंसा था। उसे न जाने क्यों ये बात पसंद आई थी। चले यही बात करते हैं, मुझे तो कोई मसला नहीं। अब रानिया भी हंसी थी। खूबसूरत तो वो थी
मगर उसकी शर्म व हया ने नावेद का दिल वही जीत लिया था। उसे ऐसी लड़की ही तो चाहिए थी। अब धीमी आवाज में थोड़ी बहुत बातचीत हो रही थी, पर नजरें झुकी हुई थी दोनों की। सब अपनी बातों में लगे थे। इन जोड़ों पर किसी की तवज्जो नहीं थी। ये सब किनारे पर थे। दूसरी तरफ उमेजा ने जाने से मना कर दिया था, क्योंकि ना उसे ज़ुहैब का जानना था और ना बात करनी थी। अगर कोई बात कर रहा था तो ज़ुहैब ही छोटे मोटे सवाल पसंद नापसंद पूछ रहा था, और वो दो लफ्ज़ी जवाब देकर चुप कर जाती थी, जो उसका अकड़पन था। पर ज़ुहैब उसे उमेजा की बाउंड्री समझ रहा था। मुझे वाकई आपकी स्टडीज़ से कोई इशू नहीं है, आप अपनी डिग्री पूरी करें, तब तक मैं भी लंदन अपने काम कर लूँगा। निकाह की ख्वाहिश मैंने की थी। मैं जाने से पहले आपको अपने नाम करना चाहता था। वो उमेजा के चेहरे को देखता बोल रहा था, जबकि वो बेदिली से सब सुन रही थी। फिर बस हाँ में सर हिला दिया। ज़ुहैब को समझ नहीं आ रहा था वो बात क्यों नहीं कर रही। मैं बस नाम का लंदन पला बड़ा हूँ, वरना मैं हूँ पूरा दबंग मर्द। बाकी मैं सब पर समझौता कर लेता हूँ। आपको कोई इशू तो नहीं है ना? उसने उम्मी को हंसाना चाहा था। नहीं। ठंड लहजा देख अब ज़ुहैब खुद ही चुप हो गया था। दादाजी, बच्चे तो राजी हैं। ज़ुहैब ने लंदन जाना है 1 हफ्ते में, तो मैं चाह रही हूँ कि इसी जुम्मे निकाह हो जाए। कुछ लंबा चौड़ा इंतजाम न हो, बस सादगी के साथ चंद करीबी शामिल हो और खैर से दोनों जोड़े की निकाह हो जाए। क्या कहते हैं? रुकैया बेगम की इस बात पर उमेजा ने बुरी तरह चौंक कर उन्हें देखा। जुम्मा परसों था, मतलब 2 दिन में निकाह। ये तो उसने कभी सोचा भी नहीं था। मुझे तो कोई एतराज़ नहीं, तुम लोग क्या कहते हो? दादाजी ने सरफराज खान और जुनैद खान को देखा था। इन लोगों ने भी कोई एतराज़ नहीं किया। चले तैयारी करें सब, मुबारक हो सबको। सब खड़े हुए एक दूसरे को मिल रहे थे। सब खुश थे, मगर उमेजा की नज़रों में वीरानी थी। परसों निकाह। उम्मी के आंसू तेजी से गिर रहे थे। फोन कान से लगाए वो तेजी से रो रही थी। वो छत पर थी और उसे अंदर घुटन हो रही थी। ऐसा नहीं हो सकता। उम्मी मत करो, तुम निकाह नहीं कर सकती। मेरे होते कैसे किसी और की हो सकती हो तुम? फैजान पागल हो रहा था इन सब पर। मैं भी नहीं करना चाहती निकाह किसी और से, इसलिए कह रही हूँ, प्लीज कोशिश करो, बात करो अपने अब्बा से, रिश्ता मांगो मेरा आकर, मैं साथ दूंगी। तुम क्यों? किसी ने झटके से उसका फोन खींचा। वो बौखलाई से मुड़ी थी। नावेद खान शदीद गुस्से में खड़ा था। उम्मी के पैरों से जान निकली थी। नावेद भाई, मैं उसका तो पर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया था। फैजान, नावेद ने नाम पड़ा था नंबर पर। ये किस किस्म की बेशर्मी है उम्मी? आधी रात को छत पर एक लड़के से बात कर रही हो तुम? नावेद शदीद गुस्से में दहाड़ा था। उम्मी का दिल बंद हुआ था। नहीं, आप गलत समझ रहे हैं, मैं किसी से बात नहीं कर रही थी। उसकी आवाज़ कांपने लगी थी। नावेद ने सारी चेट खोल ली थी। एक एक चीज़ देखते उसे गुस्से से इजाफा हुआ था। बस नहीं चल रहा था कि सामने खड़ी लड़की को ज़मीन में गाड़ दे। भाई, आप एक बार मेरी बात। नावेद ने उसका हाथ पकड़ा और उसे घसीटने वाले अंदाज में नीचे लेकर गया, और वो बेचारी बस खींचती ही रह गई। रशीदा बेगम अपने कमरे में थी। सरफराज खान और जुनैद खान भी घर नहीं थे। दादाजी अपने कमरे में थे। रशीदा बेगम ने चादर ठीक की थी जब झटके से दरवाज़ा खुला था और नावेद उम्मी को अंदर लाया और सीधा रशीदा बेगम के आगे बेड पर फेंका। या ऊपर वाले खैर, नावेद ये क्या कर रहे हो? वो एकदम डरी नहीं। संभाले इसे अम्मा, वरना ये कोई ऐसी हरकत ज़रूर करेगी कि हम किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। नावेद शदीद गुस्से में था। रशीदा बेगम ने भी कभी उसे इतने गुस्से में नहीं देखा था। उम्मी सिसकियों के साथ मुंह पर हाथ रखे रो रही थी। नावेद बेटा, हुआ क्या है, बताओ तो? रशीदा बेगम ने पूछा। यूनिवर्सिटी में किसी लड़के से इश्क लड़ा रही है, आप सबके लाडली। रशीदा बेगम का हाथ दिल पर पड़ा। राबते हैं, उस लड़के से बात करती रहती है। रंगे हाथों पकड़ा है मैंने इसे छत पर बातें करते। उस लड़के से पूछें, ये कब से धोखा दे रही है पूरे घर को। रशीदा बेगम ने उम्मी की तरफ देखा। उम्मी, ये सच है? उसका चेहरा झुका था, आंसू गिर रहे थे। रशीदा बेगम का दिल भारी हुआ था। उम्मी, जवाब दो, मैं कुछ पूछ रही हूँ। नावेद सच कह रहा है। और वो कुछ न बोली। ये क्या बोलेगी? इसका फोन सब बता रहा है। हमारी नरमी का नाजायज फायदा उठाया है। अम्मी, 2 दिन में इसका निकाह है। बस बहुत हुआ, अब से ना ये यूनिवर्सिटी जाएगी और ना इसको फ़ोन मिलेगा। निकाह होने तक ये घर से नहीं जाएगी। नावेद फैसला सुना चुका था। उम्मी ने हैरत से उसे देखा। आप लोग ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। मैं निकाह नहीं करना चाहती ज़ुहैब से। ताई अम्मी, प्लीज़ एक बार फैजान से मिल लें, वो बहुत अच्छा है, प्लीज़ मेरी बात सुने। उसने मिन्नत की थी। जिन्होंने जवाब में उसके चेहरे पर ज़ोरदार थप्पड़ मारा था। तुम इतना कैसे गिर सकती हो उम्मी? हमारी इज्जत की कोई परवाह नहीं है तुम्हें? अरे बेशर्म लड़की, 2 दिन में तुम्हारा निकाह है।
یا اوپر والے ایسا کون سا گناہ کیا ہم نے کہ ایسی سزا ملی ہے ہمیں؟ یہ تربیت تو نہیں کی تھی میں نے۔ رشیدہ بیگم کو ڈھیروں افسوس ہو رہا تھا، ان کا تو سر پیٹنے کو دل کر رہا تھا۔ امی تمہارے بھلے کے لیے ہی کہہ رہا ہوں، اپنی اس بدتمیز زبان کو تالا لگاؤ ورنہ میں تمہارا گلا دبا دوں گا اپنے ہاتھوں سے۔ چپ کر کے پرسوں زہیب سے نکاح کرنا، اور میں دادا جی جنید چاچا سے کچھ نہیں کہوں گا، مزید کوئی تماشا نہیں، سمجھ آ رہی ہے؟ ناوید نے امی کو سختی سے چیتاونی دی تھی اور امید کو نفرت ہو رہی تھی اس شخص سے۔ اماں آپ کی ذمہ داری ہے یہ، اب اس کا فون میں رکھ رہا ہوں۔ آخری تیجدہ نظریں امی پر ڈالتا وہ کمرے سے نکل گیا تھا، اور امی کا دل کر رہا تھا وہ چیخ چیخ کر روئے۔ وہ کیسے بات کرتی، اب کیسے نکلتی اس مشکل سے۔ دفع ہو جاؤ میری نظروں سے امی، تم نے بھروسہ توڑا ہے ہمارا۔ رشیدہ بیگم نے اسے دھکا دیا تھا اور وہ ایک جھٹکے سے اٹھی اور کمرے سے نکل گئی۔ کل رات سے آج شام ہو گئی تھی، امی کمرے میں ہی تھی، نہ کسی سے بات کی، نہ باہر گئی، نہ کچھ کھایا۔ باقی پورا گھر کل کے نکاح کی تیاری کر رہا تھا۔ امی کے نکاح کا جوڑا آ چکا تھا، سب کچھ تیار تھا اور وہ کچھ نہیں کر پا رہی تھی جب اچانک دروازہ کھلا اور حفصہ اندر آئی۔ امی یہ کیا ہو رہا ہے؟ مجھے اچانک آنٹی نے خبر دی آج نکاح ہے۔ حفصہ اس کے پاس آ کر بیٹھی، امی روتے اس کے گلے لگ گئی۔ سب ختم ہو گیا حفصہ، میں کچھ نہیں کر پائی۔ حفصہ نے اسے چپ کروایا تھا۔ فیضان نے تمہارے لیے میسج دیا ہے۔ حفصہ کی بات پر امی نے اس کی طرف دیکھا۔ حفصہ نے ایک کاغذ اسے دیا، ساتھ ایک چھوٹا فون تھا۔ اس نے مجھے یہ تمہیں دینے کو کہا تھا، مجھے نہیں پتا وہ کیا سوچ رہا ہے، پر تم جو کرو گی وہ سوچ سمجھ کر کرنا امی۔ امی نے وہ کاغذ کھولا اور پڑھا۔ وہ اب گمبھیر تھی۔ اب امی کسی کے بارے میں نہیں سوچے گی، جب کسی کو میری پرواہ نہیں تو میں کیوں کروں؟ وہ بے دلی ہو چکی تھی۔ حفصہ دیکھ رہی تھی۔ اگر تمہیں میری خوشی عزیز ہے تو میرا ساتھ دو گی تم؟ امی تم جو کرو گی سوچ سمجھ کر کرنا۔ حفصہ نے اسے چتاونی دی، میری مدد کرو گی؟ گمبھیر انداز۔ حفصہ نے حامی میں سر ہلایا۔ میرا جواب فیضان کو دے دینا۔ حفصہ جا چکی تھی۔ اب امیزہ جنید خان کی زندگی میں بہت کچھ بدلے گا۔ آج نکاح تھا، پورا گھر سج چکا تھا۔ نکاح کی تقریب لون میں ہی تھی، کافی بڑا ہونے کی وجہ سے وہاں پر سب انتظام آرام سے ہو گیا تھا۔ مہمانوں نے آنا شروع کر دیا تھا۔ سرفراز خان اور جنید خان دروازے پر کھڑے مہمانوں کا استقبال کر رہے تھے۔ رشیدہ بیگم عورتوں سے مل رہی تھی۔ ناوید سفید شلوار قمیض پر خاکی رنگ کی ویسٹ پہنے انتظامات کا جائزہ لے رہا تھا۔ وہ آج اور بھی آکرشک لگ رہا تھا۔ رقیہ بیگم اور ان کا خاندان آ چکا تھا۔ رشیدہ بیگم نے خود ان کا استقبال کیا تھا اور رانیہ کو لڑکیوں کے ساتھ گھر بھیج دیا تھا۔ نکاح میں تھوڑا ہی وقت تھا۔ زہیب ناوید کے ساتھ جا بیٹھا تھا۔ سب خوش تھے، باتیں کر رہے تھے۔ مولوی صاحب بھی آ چکے تھے۔ اب باری تھی دلہنوں کے آنے کی۔ رشیدہ جاؤ، امی کو لے کر آؤ، سرفراز خان نے اپنی بیگم کو کہا تھا۔ وہ مسکرا کر اندر گئی۔ رانیہ باہر لاؤنج میں بیٹھی سب لڑکیوں سے باتیں کر رہی تھی۔ انہی میں لاریبا بھی تھی۔ رشیدہ نے کمرہ کھولا۔ امی بیٹا تیار ہو؟ وہ کمرے میں نہیں تھی، اس کا جوڑا بستر پر تھا۔ امی وہ واش روم کے دروازے پر دستک دی تھی۔ امی تم اندر ہو؟ کوئی جواب نہ آیا۔ ان کا دل ہول پڑا۔ انہوں نے دروازہ ڈھکیلا، اندر کوئی نہیں تھا۔ ان کا دل بند ہوا۔ وہ فوراً باہر بھاگی۔ ناوید زہیب اور اس کے پاپا سے بات کر رہا تھا۔ شیزان صاحب تو آج اچھے خاصے خوش تھے۔ ناوید بس ہنسا تھا انکل کی بات پر۔ زہیب نے اس کا کاندھا تھپکا۔ رشیدہ بیگم وہاں ہی تھی اور ناوید کو اشارہ کیا تھا۔ ناوید بہانہ بنا کر ان کے پاس گیا۔ کیا ہوا اماں؟ امی گھر پر نہیں ہے۔ رشیدہ بیگم کا سانس سوکھ رہا تھا۔ ناوید بھی حیران رہ گیا۔ کیا مطلب؟ اب کہاں جا سکتی ہے؟ وہ اندر ہی ہوگی، دیکھے تو نہیں ہے، میں نے سب جگہ دیکھ لیا۔ میرا دل گھبرا رہا ہے ناوید، اتنے مہمان ہیں، میں رقیہ کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ رشیدہ بیگم کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ناوید نے آس پاس دیکھا۔ آپ کچھ دیر بعد سنبھال لیں، میں اسے دیکھ کر آتا ہوں، پریشان نہ ہو، لے کر آؤں گا امی کو۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے جا چکا تھا۔ وہ اتنا گمبھیر اور پریشان کبھی نہیں ہوا تھا۔ حفصہ نے گاڑی روکی تھی۔ امی نے اپنی ضرورت کا سامان سارا لے لیا تھا۔ وہ آج ایسا قدم اٹھا چکی تھی جس کے بعد اس کی پوری زندگی بدلنی تھی۔ اس نے اپنے ماں باپ، اپنا نام، کسی کی پرواہ نہ کر کے اپنی محبت چنی تھی، اور آج امیزہ جنید خان نے اپنے بارے میں سوچا تھا۔ فیضان سے پوچھو کہاں ہے؟ حفصہ کی بات پر امی نے فون ملایا تھا۔ ایک کال، دوسری، تیسری، اس نے کال ہی نہیں اٹھائی۔ چوتھی بیل پر فون اٹھ گیا۔ ہیلو فیضان، میں آ گئی ہوں۔ کہاں ہو تم؟ میں آ گیا ہوں۔ وہاں فیضان کی گاڑی آئی تھی جس کی لائٹ ان کی آنکھوں میں پڑی تھی۔ امی نے شکر ادا کیا تھا اور حفصہ کا شکر ادا کر کے گاڑی سے اتری تھی۔ مدد چاہیے ہو تو بتانا، میں ضرور کروں گی، تم میری سچی دوست ہو، خیال رکھنا۔
امی اپنا سامان لے کر گاڑی سے اتر چکی تھی۔ حفصہ گاڑی موڑ کر وہاں سے چلی گئی۔ فیضان کافی گھبرایا سا لگ رہا تھا، ایک بے چینی تھی اس کے چہرے پر۔ شکر ہے تم آ گئے، مجھے اکیلے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ فیضان کا فون بجا تھا، اس پر فیضان کا دل دہل گیا۔ اس نے نمبر دیکھا، وہ اور گھبرایا تھا۔ اس نے ماتھے سے پسینہ صاف کیا، جیب سے ایک پرچی نکالی۔ امی یہ پرچی لو اور اس ایڈریس پر چلی جاؤ۔ امی کو اس کی بات سمجھ نہیں آئی۔ چلی جاؤ، ہم ساتھ جائیں گے نا؟ فیضان کو دوبارہ کال آئی تھی۔ امی نہیں، صرف تم جاؤ گی، میں ابھی تمہارے ساتھ نہیں جا سکتا۔ امی کی مسکان پھیکی پڑی تھی۔ میں ایک بہت بڑی مشکل میں ہوں، میرے پیچھے کچھ لوگ ہیں، اگر میں بھاگا نا تو وہ لوگ مجھے مار دیں گے۔ میں نے غلط لوگوں سے پیسے لیے تھے پر وہ واپس نہیں کر پا رہا، اور ان کو اب میری رہائشی کا پتہ چل گیا ہے۔ اس کی ہر بات امی کے سر پر سے گزر رہی تھی، وہ سن پڑ چکی تھی۔ تم چلی جاؤ، میں ابھی نہیں جا سکتا۔ امی کے سر پر دھماکہ ہوا تھا۔ فیضان میں گھر سے بھاگی ہوں تمہارے لیے، ہم نے نکاح کرنا تھا، تم کیا کہہ رہے ہو؟ فیضان کو پھر کال آئی، میں واپس آ جاؤں گا امی، کچھ مہینے انتظار کر لو۔ امی کا خون خشک ہوا تھا، دل بند ہونے کے قریب تھا۔ فیضان پلیز یہ سب بند کرو، میں تمہارے کہنے پر سب چھوڑ کر آئی ہوں، تم یوں اب مجھے تنہا نہیں چھوڑ سکتے، تم نے وعدہ کیا تھا کہ ہم کل نکاح کر لیں گے۔ فیضان کو پھر کال آئی تھی، اس بار اس نے اٹھائی تھی۔ ہاں ظہیر، میں آ رہا ہوں ایئرپورٹ پر، بس کچھ دیر رکو۔ امی کو اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، سب ختم ہوتا دکھ رہا تھا۔ میں جا رہا ہوں، مجھے معاف کر دو، میں واپس آ جاؤں گا، تب تک فیس کر لو، بس پھر سب ٹھیک ہو جائے گا۔ امی بھروسہ کرو۔ امی کی آنکھیں آنسوں سے دھندلی ہو رہی تھی، ہونٹ کانپ رہے تھے۔ اس نے کیا سوچا تھا اور کیا ہو گیا تھا؟ اس کے پیر جم گئے تھے۔ اس نے فیضان کو مڑتے دیکھا، پھر گاڑی میں بیٹھے دیکھا، پھر گاڑی اسٹارٹ ہوئی۔ فیضان نے آخری بار اسے دیکھا، گاڑی امی کے سامنے جا رہی تھی اور امی کے پیروں میں ایک دم جان نکل گئی تھی۔ وہ گاڑی کے پیچھے بھاگی۔ فیضان، فیضان رک جاؤ، تمہیں اوپر والے کا واسطہ رکو، میں کیا کروں گی، کہاں جاؤں گی؟ فیضان، میں مر جاؤں گی۔ مر جاؤ، وہ چیختی رہی، روتی رہی، عہدے منہ جمی گر گئی، مگر گاڑی رفتار کے ساتھ نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ امیزہ جنید خان ویران سڑک پر تنہا تھی، اس کا دماغ گھوم رہا تھا۔ امیزہ جنید خان آج رسوا ہو چکی تھی، محبت کے ہاتھوں سب برباد ہو چکا تھا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر اپنی غلطی پر روئی تھی، اس نے اپنے ہاتھوں سے سب تباہ کیا تھا۔ کاش اس وقت اسے موت آ جائے کہ اس نے اپنے ساتھ کیا ظلم کیا تھا۔ ناوید ابھی حفصہ کے گھر سے آیا تھا، اسے شک تھا کہ حفصہ ساتھ دے رہی ہے امی کا، اور شک صحیح تھا، اسے معلومات مل چکی تھی۔ اب ناوید پاگلوں کی طرح سڑک پر گاڑی دوڑا رہا تھا۔ آج اس کا نکاح تھا، مگر عزت کا جنازہ بھی نکلے گا نہیں پتا تھا۔ یار امی، یہ تم نے کیا کر دیا؟ اس روڈ پر تھا جس کا حفصہ نے بتایا تھا۔ موڑ سے پہلے اسے دیوار کے ساتھ زمین پر بیٹھا کوئی نظر آیا۔ ناوید نے گاڑی روکی، گاڑی کی ہیڈ لائٹس میں وہ امی کو دیکھ سکتا تھا۔ ناوید فوراً گاڑی سے نکلا، امی اس کے پاس گیا تھا۔ نہ جانے کیوں اسے خوف لاحق ہوا تھا، وہ کسی بے جان چیز کی طرح بنا کسی تاثر سے پتھر بنی بیٹھی تھی۔ امی کیا ہوا؟ ادھر دیکھو امی، جواب دو۔ امی کے آنسو گرتے جا رہے تھے، وہ خاموش تھی۔ یہ روپ امیزہ کا کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ امی، فیضان کہاں ہے؟ اب امی ہنسنے لگی، اس نے اپنی بے بسی پر ہنسی آ رہی تھی۔ چلا گیا، ناوید کو جھٹکا لگا، مجھے چھوڑ کر چلا گیا، دھوکہ دے گیا۔ پھر روتے ہوئے ناوید کے سینے سے لگی تھی۔ ناوید کچھ نہ بول پایا، وہ بے بس تھا، اسے شدید غصہ تھا اس پر اس حالات میں وہ کیا کہتا؟ وہ چلا گیا، سب برباد ہو گیا، امیزہ جنید خان برباد ہو گئی۔ وہ روتی ہوئی چیخ رہی تھی۔ ناوید نے اس کے گرد حصار مضبوط کیا، اسے اپنے ساتھ لگایا، شاید ہمدردی جتا رہا تھا، کیوں وہ نہیں جانتا تھا۔ اس نے اسے اٹھایا اور گاڑی میں بٹھایا۔ وہ گاڑی گھر کی طرف موڑ چکا تھا۔ جنید خان نے زور کا تھپڑ امی کے منہ پر مارا تھا، وہ عہدے منہ زمین پر گری تھی، پر اب اسے رونا بھی نہیں آ رہا تھا۔ وہ بے دلی سے بس بیٹھی رہی، وہ مر چکی تھی، گھر کے ہی لوگ وہاں موجود تھے، مہمان جا چکے تھے، نکاح ٹوٹ چکا تھا، عزت جا چکی تھی، نام بدنام ہو چکا تھا۔ پٹھان حویلی کی لڑکی نکاح کے وقت گھر سے بھاگ گئی، یہ خبر سن کر پتہ چل چکی تھی۔ رقیہ بیگم نے اسی وقت رشتہ توڑ دیا۔ آخر کب تک وہ دلہن کا انتظار کرتے؟ بیٹے کا نکاح نہیں ہوا تو بیٹی کا یہاں کیوں ہوگا؟ دونوں رشتے ٹوٹ گئے، امیزہ کے ساتھ ناوید کا نکاح بھی ٹوٹ گیا۔ ارے جی چاہ رہا ہے تمہیں جان سے مار دوں، تم جیسی بیٹی ہونے سے اچھا ہے میں بے اولادی ہوتا۔ وہ اس پر برس رہے تھے جس پر جان بارتے تھے۔ رشیدہ بیگم رو رہی تھی، دادا جی اور سرفراز خان غصے میں صوفے پر بیٹھے تھے۔ دادا جی کسی سوچ میں مبتلا تھے۔ ناوید دیوار کے ساتھ سر ٹیک لگائے خاموش کھڑا تھا، وہ بری طرح زخمی ہوا تھا، وہ رانیہ کو پسند کرنے لگا تھا، پر اب سب خط
इस लड़की ने खानदान की इज्जत की कोई परवाह नहीं की। जो लोग कल तक हमारी इज्जत करते थे आज देखकर हंस रहे हैं। हमने ऐसी कौन सी ज्यादती की थी उम्मी जो तुमने ये सिला दिया हमें। सरफराज खान भी चीखे थे। उम्मी बस खामोश थी, आंसू गिरते जा रहे थे। कहाँ गलती हो गई हमसे, तब तो दिया, हर ख्वाहिश पूरी की, क्यों किया ये सब उम्मी तुमने। रशीदा बेगम भी फट चुकी थी। बस बहुत हुआ, अब सब खामोश हो जाओ। दादाजी एकदम खड़े हो गए थे। सब खामोश हो गए। इस लड़की ने जो करना था कर लिया, अब घर की बात घर में ही खत्म होगी। लोगों का क्या है, 4 दिन बातें करेंगे और फिर भूल जाएंगे। अब्बा जी, आप कहना क्या चाह रहे हैं। सरफराज खान ने बात काटी। मैंने फैसला कर लिया, तो मौलवी को बुलवाओ, निकाह तो आज ही होगा। दादाजी की बात पर सब हैरान हुए। उमैसा का निकाह नावेद से होगा। ये कहने की देर थी कि सबके पैरों तले से जमीन निकल गई। नावेद ने झटके से गर्दन मोड़कर दादाजी को देखा। उमैसा ने नावेद की तरफ देखा। इससे बेहतर था कि वो मर जाती। नावेद जैसे हमसफर को वो कभी नहीं चाहेगी। दादाजी, आप क्या कह रहे हैं। नावेद क्यों निकाह करेगा। सरफराज खान के अबरू तन गए। ये फैसला मेरा है सरफराज खान। नावेद मेरी बात नहीं टालेगा। हमारी अब बची कुची इज्जत उसी के हाथों में है। घर की इज्जत घर में ही रहेगी। दादाजी शदीद गंभीर थे। सबने नावेद का चेहरा देखा जो कुछ समझने के काबिल नहीं था। वो खून आलूद नजरों से उमेजा की तरफ देख रहा था, जिससे इल्तिजा की थी कि वो मना कर दे। नावेद को उसकी एक एक हरकत याद आई थी, मानो सब किसी फिल्म की तरह दिमाग से टकराया था। उसका खून खोला था। वो चेहरा देखकर इतनी नफरत नावेद ने शायद किसी से की हो जितनी आज इस लड़की से उसे हो रही थी। नावेद, क्या तुम राजी हो। दादाजी ने उनसे पूछा था। नावेद ने उनकी तरफ देखा। मैं उमेजा से निकाह करूंगा। उमेजा की आंखें शौक में फैली थी। उसका दिल बुरी तरह धड़का था। पर मेरी कुछ शर्तें हैं जो हवेली में सबको माननी पड़ेंगी। वो दोबारा अपने रूप और गंभीरता से वापस आ चुका था। सबने उलझन से उसे देखा। बोलो, क्या शर्त है। दादाजी ने भी गंभीरता से कहा था। आज से, अभी से आप में से किसी का इस लड़की से कोई ताल्लुक नहीं। ना ये किसी की पोती है, ना भतीजी और ना बेटी। अब से इसकी हैसियत नावेद खान की बीवी की होगी। सबने उसे सुना था। उमैसा ने भी एक एक लफ्ज सुनकर सुन पड़ती जा रही थी और नावेद बोल रहा था, इसके साथ मैं जो भी सलूक करूंगा, किसी को कोई हक नहीं होगा कि मुझसे सवाल करे। नावेद ने अगली शर्त उमैसा को सख्त नजरों से देखते कहा था। उमैसा मुंह पर हाथ रखे चीख रोकती रह गई। निकाह आज नहीं कल होगा, मुकम्मल तकरीब के साथ, सबके सामने रुखसती भी कल ही होगी। बस यही मेरी शर्त है। वो बेहद गंभीर था। मंजूर है। दादाजी मुतमईन थे। बाकी सब भी राजी थे। बस बात खत्म। कल उमैसा नावेद खान की बीवी होगी। उमैसा अपने कमरे में बैठ के साथ लगी जमीन पर सर घुटनों में दिए बस रोए जा रही थी। उसने अपने लिए कितने ख्वाब सजाए थे, सब उसने अपने हाथों से तोड़ दिए। स्टॉक की आवाज़ से दरवाज़ा खुला था। उमैसा का दिल दहला था। नावेद दरवाजे से अंदर आया। वो उसे खा जाने वाली नज़रों से देख रहा था। वो आहिस्ता से चलता उसके पास आ रहा था। उम्मी खड़ी होती पीछे की तरफ जाने लगी। प्लीज़ प्लीज़ आप मत। क्या हुआ, डर लग रहा है। ऐसी जिंदगी तो तुमने खुद मांगी है उमैसा। नहीं, अब से तुम उमैसा नावेद खान। नावेद ने एक झटके से उसे बाजू से खींचकर अपने करीब किया। उमैसा की चीख निकलते निकलते रुकी। उसकी पकड़ इतनी सख्त थी कि उमैसा को अपना बाजू जलता महसूस हुआ। तुमने सब बर्बाद कर दिया ना, अब मैं तुम्हारी जिंदगी बर्बाद करूंगा। अगर तुम्हारी जिंदगी मैंने मौत से बदतर ना की तो मुझे नावेद सरफराज खान ना कहना। नावेद अपनी पकड़ और सख्त कर गया और उसके इतना करीब था कि उसकी सांसें तक महसूस कर सकता था। आपने मुझसे बदला लेना है ना, तो मुझे जान से मार दें, पर इस निकाह से मना कर दें। वो बहुत मुश्किल मेहनत कर रही थी। उससे बोला भी नहीं जा रहा था। जब नावेद उसे पीछे धक्का देता दीवार से लगा चुका था। उसकी नज़रों में नफरत थी पर रहम नहीं था। मौत तो तुम्हारे लिए बहुत छोटी सज़ा है मेरी जान। सज़ा अगर मिली तो इतनी तकलीफ तो हो कि पता चले खुद गर्जी की सज़ा काट रही हो तुम। बस कल तक सब्र करो, कल से तुम्हारी सज़ा शुरू। नावेद ने झटके से उसे छोड़ा और कमरे से निकल गया। उमैसा मुंह पर हाथ रखी खूब रोई। आज फिर कल वाली रौनक थी। घर में सब वैसा था, बस बदले थे तो दुल्हा दुल्हन। जिनका निकाह कल तक किसी और से हो रहा था, आज उनका एक दूसरे से हो रहा था। सब हैरान थे। उम्मी को लरीबा ने तैयार किया था। सब वैसा था, कुछ अलग नहीं था। वैसे ही रौनक थी। नावेद बिना किसी की बातों की परवाह किए स्टेज पर था। फिर निकाह का वक्त हुआ। उमैसा को लाया गया। सफ़ेद कामदार लहंगे के साथ दुल्हन जैसा मेकअप, जेवरात। वो बेहद खूबसूरत लग रही थी, पर उसे देखकर नावेद के चेहरे पर कोई तासुर नहीं था। दोनों को आमने सामने बिठाया गया। निकाह शुरू हो चुका था। नावेद सरफराज खान, आपका निकाह उमैसा
बिन्त जुनेद अहमद खान से बाहक महर 1 लाख रुपए सिक्का राजुल वक्त किया जाता है, आपको कबूल है? नावेद ने सामने बैठी दुल्हन को देखा, जिसके कांपते हाथ वो आराम से देख सकता था। वो मुस्कुराया। कबूल है। उम्मी का आंसू टूटकर हाथ पर गिरा था। कबूल है, कबूल है। उमैजा बिनते जुनेद अहमद खान, आपका निकाह नावेद बिन सरफराज खान से बाहक महर 1 लाख रुपए सिक्का राजुल वक्त किया जाता है, कबूल है? मौलवी साहब ने उमैजा से पूछा था। उम्मी का पूरा बदन कांप रहा था। वो उसे ही देख रहा था। उसने नजरें झुका ली। मैं फिर पूछता हूँ, आपको निकाह कबूल है? दादाजी के इशारे पर रशीदा बेगम ने उम्मी का कांधा हिलाया। जवाब दो उम्मी, कोई तमाशा नहीं, जवाब दो। नावेद की सख्त आवाज़ पर उम्मी अंदर तक कांप गई थी। उसने इल्तिजा से अपनी माँ जैसी ताई को देखा था, जो उसे आंखें दिखा रही थी। उम्मी की सिसकियों में इजाफा हुआ। लोगों ने बातें करनी शुरू कर दी थी। नावेद की मुठ्ठियाँ बिछ गई थी। वो लड़की उसका सब्र आजमा रही थी। कबूल है। उम्मी हार गई। वो कुछ ना कर सकी। कबूल है, कबूल है। आज से उमेजा नावेद खान ने खुद को नावेद खान के हवाले किया। वो अपनी उम्र कैद कबूल कर चुकी थी। उसे सज़ा मंजूर थी। नावेद फखरिया मुस्कुराया। फिर मौलवी साहब ने दस्तखत लिए। फिर दुआ हुई। सब ने मुबारकबाद दी। अब उमेजा जुनेद खान उमेजा नावेद खान बन चुकी थी। आज से उसकी नई जिंदगी शुरू हो चुकी थी। कुछ भी पहले जैसा ना रहा। नावेद ने फूलों की लड़ियाँ पीछे की। उमेजा की तरफ आया, हाथ पकड़कर उसे उठाया। फिर उसका नेट का सफ़ेद घूंघट उठाया। उसका खूबसूरत चेहरा सामने था। उमेजा की नज़रें झुकी थी। नावेद ने उसका हाथ ऊपर किया और रशीदा बेगम ने दी अंगूठी उसकी उंगली में पहनाई। फिर ज़रा सा उसके कान के पास झुका था और सरगोशी की। बर्बादी मुबारक हो उमेजा नावेद। उमेजा ने अपनी नीली आंखें उठाकर उस सितमगर की सियाही नफरत भरी आंखों में देखा था। वो दोनों बस एक दूसरे को देखते रहे थे। उमेजा को कमरे में पहुंचा दिया गया था। वो ऊपर वाले फ्लोर पर थी। नावेद खान के कमरे में उसके बिस्तर पर उसको दुल्हन बने उसके इंतजार में बैठी थी। क्या जिंदगी इतनी गैर मुतवक्की होती है। सब घर वाले अपने कमरों में जा चुके थे। नावेद काफी देर लॉन में बैठा रहा। करीब 1:30 वो कमरे में आया। दरवाज़ा खोलते ही बैक ग्राउंड से टेक लगाए उम्मी पर नजर पड़ी। जितना जब्त वो कर आया था, सारा टूट गया। एक बार फिर उबाल उठे थे उसमें। जिस जगह रानिया को होना चाहिए था, उस जगह एक जहां की रुस्वा घर से भागी लड़की थी। ऐसी शरीके हयात तो नहीं चाहिए थी। नावेद खान से वो झटके में गया और हाथ से पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचा था। वो उस अचानक झटके के लिए तैयार नहीं थी। नावेद के सीने से टकराई। उसकी आंखों में खौफ नजर आ रहा था। तुम्हें तो बहुत सुकून मिला होगा ना, सबकी जिंदगियां बर्बाद करके। देखो तुमने मुझे क्या से क्या बना दिया। नावेद खान को बेदिल कर दिया तुमने। मेरे अंदर की इंसानियत मार दी तुमने। उम्मी खुद को छुड़वाना चाह रही थी, दूर होना चाह रही थी, पर नावेद खान उसे और नज़दीक कर गया। मुझे एक पाक किरदार वाली शरीफ सुलझी हुई औरत चाहिए थी, पर मेरा नसीब तो देखो, जो तुम जैसी बदकिरदार और किसी लफंगे मर्द की ठुकराई हुई लड़की मिली है मुझे। ये सिर्फ अल्फाज नहीं थे, कड़े जख्म थे जो नावेद खान उमेजा के दिल पर लगा रहा था। कोई भी लड़की ये अल्फाज ना सुनती अपने बारे में। कितनी रंगीनियां मनाई है तुमने अपने आशिक के साथ। हाँ, बाहर मुंह मारने की आदत जो है तुम्हें। बस करे, मैंने कुछ गलत नहीं किया। इतने गलती इल्जाम मत लगाए मुझ पर। वो चीखी थी। तुमने सही क्या किया है, तुमने सही क्या किया है। बाहर गैर मर्दों से ताल्लुक बनाती हो, इश्क लड़ाती हो, अपने घर वालों को धोखा देकर घर से भागती हो। अपने निकाह वाले दिन फिर बेशर्मों की तरह बकवास कर रही हो कि तुमने कुछ गलत नहीं किया। नावेद उससे भी बुरी तरह चीखा था। उमेजा काँप उठी थी। मोहब्बत करना गुनाह नहीं होता। मैंने सिर्फ मोहब्बत की थी। मेरी गलती ये थी कि मैंने गलत शख्स को चाहा, एक धोखेबाज पर भरोसा किया। वो जैसी बेबस हो गई थी। नावेद के गुस्से में इजाफा हुआ था। उसने तुम्हें नहीं छोड़ा, तुम ही थी इस काबिल। वो भी जानता था कि तुम जैसी के साथ घर नहीं बसाए जाते, सिर्फ दिल लगी की जाती है और मकसद पूरा होने के बाद छोड़ दिया जाता है। उसने भी वही किया। अरे जो अपने बाप की इज्जत का मान न रख सकती, वो किसी मर्द की इज्जत कैसे बन सकती है। फिर हिकारत से देखते नावेद ने उसे झटके से छोड़ा था। वो बेड पर जा गिरी। नावेद की नज़रें, नावेद के अल्फाज, हर चीज़ उसे हकीर महसूस करवा रही थी। उसे इतना छोटा, इतनी तौहीन कभी महसूस नहीं हुई थी। मैं बीवी हूँ आपकी, अब आप कैसे अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं मेरे बारे में। मैं ऐसी लड़की रही हूँ, मुझसे गलती हुई है, मानती हूँ। उसने रोते हुए कहा था। तुमने गलती नहीं, गुनाह किया है। मैंने ऐसा भी कुछ नहीं किया। मैं बदकिरदार नहीं हूँ, मैं सच कह रही हूँ, मेरा यकीन करें। वो मिन्नतें कर रही थी, अपने किरदार की सफाइयों की दुहाइयाँ दे रही थी, मगर नावेद को किसी बात पर एतबार नहीं था। जो लड़की एक लड़के के लिए घर से भागी,
وہ کسی بھی حد تک جا سکتی ہے۔ ناوید نے اس کا منہ دبوچا تھا۔ امیزہ اس کی سخت پکڑ میں مچل سی گئی تھی۔ میں تم پر اعتبار نہیں کروں گا، میرے لیے تم ایک بد کردار لڑکی ہو، جو منمانیاں تم نے کرنی تھی کر لی۔ میرے سامنے حد پار نہ کرنا، ورنہ جان سے مار دوں گا تمہیں۔ اب تمہارے ساتھ میرا نام جڑا ہے، میری عزت پر ایک حرف بھی آیا تو تمہارا برا حشر کر دوں گا میں۔ یاد رکھنا، مجھ سے کسی رحم کی امید نہ رکھنا، اب یہی تمہاری زندگی ہے۔ پھر اسے دھکا دے کر چھوڑا تھا۔ اس کی کونی بیٹھ کے کنارے پر لگی تھی، وہ درد سے کر رہی تھی۔ امیزہ، ناوید خان عدالت ڈال لو۔ پھر حقارت سے اسے دیکھتے وہ کمرے سے جا چکا تھا۔ امیزہ نے مڑ کر اسے دیکھا بھی نہیں، ہمت ہی نہیں تھی، اتنی وہ نہیں گری تھی جتنا اس شخص نے اسے گرا دیا تھا اپنی نظروں میں۔ اپنے لیے وہ الفاظ، وہ نفرت، وہ حقارت دیکھ کر اس کا بس نہیں چل رہا تھا۔ خود زہر کھا لے، ایسی ذلت سے موت بھلی تھی۔ اس نے سر پیٹا تھا، ایک غلطی کی اتنی بڑی سزا ملی تھی اسے، وہ کس سے گلہ کرتی؟ اس نے اپنے ہاتھوں سے سب برباد کیا تھا۔ ٹو بی کنٹینیو۔ دوستو، امید کرتی ہوں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہاں، نوٹیفیکیشن بیل کو ضرور دبائیں تاکہ اگلی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو ملیں۔